आगे बढ़े और बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान मोहम्मद रिजवान का कहना है कि टीम से तवक्कुआत रखनी चाहिए। हमारे पास अच्छे खिलाड़ी मौजूद हैं, जो कमी है वो भी दूर हो जाएगी। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी मिलना खुश आइंद बात है। खुशी होती है कि जब टीम मुश्तरका कोशिश से मैच में कामयाब हो। मोहम्मद रिजवान ने मजीद कहा कि पूरी कौम चैंपियंस ट्रॉफी को एंजॉय करे। 29 साल बाद पाकिस्तान आईसीसी इवेंट की मेजबानी कर रहा है। इस तवील अरसे में पाकिस्तान को कामयाबियां भी मिली हैं। मोहम्मद रिजवान का मजीद कहना था कि हारिस रऊफ 80% फिट हो चुके हैं। उन्होंने बॉलिंग भी की है और जिम भी कर रहे हैं। कौमी टीम के कप्तान ने कहा कि हम सीनियर प्लेयर्स हैं, हमारी जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा बनती है। कोई ऐसी बात नहीं हुई है कि बाबर आजम ओपनिंग नहीं करेंगे। हमारी कारकर्दगी में तसलसल नहीं है, खिलाड़ी के सीखने का अमल जारी रहता है। उनका मजीद कहना था कि हमें न्यूजीलैंड से ज़्यादा अच्छा खेलना होगा। हर खिलाड़ी पुरुमीद है और ख्वाहिश रखता है कि पाकिस्तान को टाइटल मिल जाए। हम अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस देने के लिए कोशिश कर रहे हैं। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए इंग्लैंड क्रिकेट टीम लाहौर पहुंच गई। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए पाकिस्तान में बैनुल अक़वामी टीमों की आमद का सिलसिला जारी है। इंग्लैंड क्रिकेट टीम भी आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए पाकिस्तान पहुंच गई। इंग्लिश क्रिकेट टीम जॉस बटलर की क़यादत में लाहौर पहुंची। इंग्लैंड और क्रिकेट टीम का खिलाड़ियों और स्टाफ समेत 31 रुकनी दस्ता बरास्ता दुबई लाहौर पहुंचा। हेड कोच ब्रेंडन मैकलम और इंग्लैंड क्रिकेट टीम के मैनेजिंग डायरेक्टर रॉबर्ट भी टीम के हमरा पाकिस्तान पहुंचे हैं। वाज़ेह रहे कि इंग्लैंड क्रिकेट टीम आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में अपने ग्रुप मैच लाहौर और कराची में खेलेगी। इंग्लैंड क्रिकेट टीम अपना इफ्तिताही मैच 22 फरवरी को रिवायती हरीफ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में खेलेगी। इंग्लैंड का दूसरा मैच अफगानिस्तान के खिलाफ 26 फरवरी को लाहौर में शेड्यूल है। इंग्लिश क्रिकेट टीम अपना तीसरा और आखिरी ग्रुप में 1 मार्च को जनूबी अफ्रीका के खिलाफ नेशनल स्टेडियम कराची में खेलेगी। यहाँ आपको बताएं कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी से कबल न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर लॉकी फर्गुसन भी इवेंट से बाहर हो चुके हैं। फास्ट बॉलर लॉकी वार्म अप मैच के दौरान पैर की तकलीफ का शिकार हो गए थे। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के मुताबिक मेडिकल पैनल ने यह बताया है कि लॉकी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए फिट नहीं हो पाएंगे। न्यूजीलैंड के स्क्वाड में लॉकी की जगह कैल जैसम को शामिल कर लिया गया है। चंद दिन कबल केवी बॉलर बेन सीरियर्स भी इंजरी का शिकार हुए थे। कौमी असम्बली ने कश्मीरी अवाम को खिराज तहसीन पेश करने की करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली। कौमी असम्बली के इजलास में करारदाद वफाकी वज़ीर बराए उमूर कश्मीर अमीर मकाम ने पेश की। करारदाद में कश्मीरियों की अखलाकी सिफारती सियासी हिमायत जारी रखने का अयादा किया गया। करारदाद में मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय मज़ालिम और तशद्दुद की शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई। ऐवान ने मसला कश्मीर के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के करारदादों पर अमल दरामद का मुतालबा किया। इजलास के दौरान इज़हार ख्याल करते हुए PTI के रहनुमा आमिर डोगर ने कहा कि हम इस कार्रवाई का हिस्सा बने हैं क्योंकि कश्मीर हम सब का है। आमिर डोगर का कहना है कि पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के साथ खड़ी है। हमने हमेशा अपने दौर में कश्मीरियों से मोहब्बत का और मसला कश्मीर दुनिया भर में उठाया है। आज हमारी खारजा पॉलिसी तसब्सुब का शिकार है। उन्होंने ये भी कहा कि आज यहाँ मोदी नवाज हुकूमत है, उन्हें कश्मीरियों का कोई ख्याल नहीं है। आज मुल्क में फिस्तायत और गुंडागर्दी है। सेनेट इजलास एक बार फिर अपोजिशन की हंगामा आराई की नजर हो गया। सेनेट इजलास में डिप्टी चेयरमैन और अपोजिशन के दरमियान झगड़ा आज भी जारी रहा। डिप्टी चेयरमैन सेनेट सिदाल खान नासिर ने कहा कि अपोजिशन के 3 मेंबरान ने गलत बातें की। 3 मेंबरान की रुकनियत मुअत्तल कर सकता था, लेकिन नहीं करूंगा। स्टेट बैंक तरमीमी बिल को मौखर कर देता हूँ। स्टेट बैंक तरमीमी बिल आर्टिकल 74 से इख्तलाफ रखता है। जबकि बिल पर कानूनी आईनी मामला तय नहीं होता, तब तक बिल मौखर होगा। शिबली फराज ने कहा कि रूल्स के मुताबिक आपको वोटिंग का नतीजा बताना है। शिबली फराज ने डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया और कहा कि आपने अपोजिशन सेनेटर्स को भौंकने की तशबीह दी है। अपोजिशन अरकान ने डाइस का घेराव जारी रखा और मुसलसल नारेबाजी करते रहे। अरकान ने चेयरमैन सेनेट को बाजियाब करो, गिलानी को बाजियाब करो, डिप्टी चेयरमैन इस्तीफा दो, गिलानी को वापस करो के नारे लगाए। सेनेट का इजलास 21 फरवरी 2025 बरोज़ जुम्मा 10:30 बजे तक मुलतवी कर दिया गया।
پاکستان کے معاشی حالات سدھرنے لگے اور نئی امید کی کرنیں روشن ہو گئی۔ پنجاب کے مختلف شہروں سے تعلق رکھنے والے ارکان پنجاب اسمبلی نے سابق وزیر اعظم نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات کی اور ان کی کاوشوں کو سراہا۔ اس حوالے سے اس ملاقات میں کیا بات چیت ہوئی، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے پنجاب کے مختلف ڈویژن سے تعلق رکھنے والے ارکان پنجاب اسمبلی نے ملاقات کی۔ پارٹی کے سینئر رہنما سینیٹر پرویز رشید، رانا ثناء اللہ، پنجاب کے سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور راشد نصر اللہ بھی موجود تھے۔ نواز شریف نے ارکان اسمبلی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی، دفاعی اور ترقی کے میدان میں ملک اور قوم کی خدمات کا شاندار ریکارڈ رکھتے ہیں۔ ترقی کا تسلسل نہ ٹوٹتا تو ملک خطے اور دنیا میں کہیں آگے ہوتا۔ عوام کو تکلیفیں نہ جھیلنا پڑتی، لیکن اب اللہ تعالیٰ آسانیاں فرما رہا ہے۔ معاشی ٹرن اراؤنڈ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ پالیسی ریٹ میں کمی نے کاروباری برادری کا اعتماد بڑھا دیا ہے۔ سخت معاشی حالات کے بعد مہنگائی میں کمی ہوئی، مزید کمی سے عوام کو مزید ریلیف ملنے کی امید ہے۔ نواز شریف نے کہا کہ شہباز شریف کی محنت کا عالمی مالیاتی ادارے بھی اعتراف کر رہے ہیں۔ وقت نے ثابت کیا کہ مخالفین کو بغض، حسد، گالم گلوچ، بدتمیزی، بد تہذیبی کے سوا کچھ نہیں آتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ قیادت، جماعت اور پنجاب کے عوام کا اعتماد بڑی ذمہ داری ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی عوامی خدمات کے معیار پر پورا اترنا آسان نہیں ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے اراکین اسمبلی نے کہا کہ جب سب نا امید ہو گئے تھے تو نواز شریف نے ہمیشہ ملک و قوم کو نئی امید دی۔ نواز شریف اور شہباز شریف نے ریاست پر سیاست قربان کر کے حب الوطنی کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ ایک بار پھر قوم نے دیکھ لیا کہ ریلیف صرف مسلم لیگ نون ہی دے سکتی ہے۔ پاکستان نے OIC پر فلسطین کے 2 ریاستی اقدامات کرنے پر زور دیا ہے۔ فلسطین کا مسئلہ پاکستان اور مسلم دنیا دونوں کے لیے اولین ترجیح قرار۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے OIC اجلاس میں کیا کہا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں OIC کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان OIC کو اپنا بنیادی حلقہ سمجھتا ہے اور فلسطین کا مسئلہ پاکستان اور مسلم دنیا دونوں کے لیے اولین ترجیح ہے۔ پاکستان OIC کی سنگین خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ غزہ میں سیز فائر پر عمل درآمد کے لیے ڈپلومیٹک راستے اپنانا ہوں گے۔ غزہ کی بحالی کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اسرائیل لبنان میں مسلسل مسلح کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی جارحیت کو روکنے کے لیے اقدامات بھی ضروری ہیں۔ نائب وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ مسئلہ فلسطین کا واحد حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ غزہ کے حوالے سے اسرائیل سیز فائر معاہدے کی پاسداری یقینی بنائی جائے۔ غزہ کی جنگ نے فلسطینی عوام کے لیے تباہ کن نتائج پیدا کیے۔ فلسطین کے مفادات اور عرب مسلم امہ کے مقاصد کو محفوظ رکھنے کے لیے کام کرنا چاہیے۔ پاکستان غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے تحفظ کے لیے سفارتکاری کی حمایت کرتا ہے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے دوسرے اور تیسرے مرحلے کے نفاذ کے لیے سفارتکاری کی حمایت کرتے ہیں۔ ہمیں غزہ کے عوام کو مناسب انسانی امداد کی فراہمی کو یقینی بنانا چاہیے۔ فلسطینیوں کو بے دخل کرنے کی تجاویز کی سختی سے مخالفت کرنی چاہیے۔ مغربی کنارے میں اسرائیل کی پرتشدد بے دخلی کی مہم کو ختم کرنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں 2 ریاستی حل کے حصول کے لیے ٹھوس اقدامات کا آغاز کرنا چاہیے۔ سعودی عرب کے جاری کردہ بیان کی توثیق کرنی چاہیے۔ سعودی عرب فلسطینی ریاست کے قیام کو لازمی شرط قرار دیتا ہے اور OIC کو اجتماعی طور پر اقوام متحدہ کی مکمل رکنیت کے لیے دباؤ ڈالنا چاہیے۔ ہمیں 2 ریاستی حل کو ناگزیر بنانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں ایک بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ فتنہ الخوارج پاکستان سرزمین سے پاکستان پر کارروائیوں میں مصروف ہے۔ پاکستان ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ پاکستان نومبر میں فرانس اور امریکہ کی ثالثی میں معاہدے کا خیر مقدم کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور اسمارٹ سٹی میں سعودی جرمن اسپتال کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بتدریج گروپ کے سربراہ صوبی سے بھی ملاقات کی ہے اور جرمن اسپتال کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ اسی کے ساتھ مجموعی طور پر 500 بیڈز وہاں پر ہوں گے۔ سعودی جرمن اسپتال 300 بیڈز پر مشتمل ہوگا۔ اس کی تعمیر پر $250 ملین لاگت آئے گی۔ سعودی جرمن اسپتال دنیا بھر کی جدید طبی ٹیکنالوجیز اور معیاری علاج کی خدمات کے لیے نمایاں رہے گا۔ اسپتال لاہور سمیت پنجاب بھر کے عوام کو اعلیٰ معیار کی جدید طبی سہولیات بھی فراہم کرے گا۔ سعودی جرمن اسپتال کو جدید میڈیکل ٹیکنالوجیز اور بین الاقوامی معیار کی سہولتوں سے آراستہ کیا جائے گا۔ لاہور میں قائم ہونے والے سعودی جرمن اسپتال سے نوجوانوں کو روزگار کے لیے نئے مواقع بھی میسر ہوں گے۔ سعودی جرمن اسپتال نیٹ ورک سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، مصر، مراکش اور یمن میں کامیابی سے خدمات فراہم کرے گا۔
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब में हेल्थ सिस्टम में बेहतरी के लिए निजी शोबे का खैर मकदम करेंगे। पंजाब का पूरा हेल्थ सिस्टम बदलना और बेहतर करना चाहती हूँ। नया अस्पताल सैर आमा में बेहतरी और फलाही मुआशरे के क़याम के लिए संग मील साबित होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर जर्मन मीडिया को इंटरव्यू में बड़ी पेशकश का इजहार कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने चीन और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात की बहाली में किरदार अदा करने के अज़्म का इजहार कर दिया। उनका कहना था, मजीद क्या कहा जानते हैं इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि पाकिस्तान, चीन और अमेरिका के दरमियान पुल का किरदार अदा कर सकता है। उन्होंने कहा कि माजी में भी पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन के दरमियान ताल्लुकात में सालसी का किरदार अदा किया और आज भी हम तकसीम के बजाय फासले कम करना चाहते हैं। म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर जर्मन मीडिया को इंटरव्यू देते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने खबरदार किया कि भारत को चीन के मुकाबले में लाने से खित्ते में ताकत का तवाजुन बिगड़ सकता है, जो किसी के मफाद में नहीं होगा। उनका कहना था कि पाकिस्तान और भारत को मुश्तरका तौर पर गुर्बत और बेरोजगारी जैसे बड़े चैलेंजेस का सामना है। इन मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात की बहाली नागुज़ीर है, जिसमें अमेरिका अहम किरदार अदा कर सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान अपनी बका के लिए खित्ते में जरूरी इक़दाम करेगा ताकि मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जा सके। आगे बढ़े और यहाँ आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ के अहलखाना से इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ की रिहाइशगाह पहुँच गए और हसन अशरफ के वालिद मोहम्मद अशरफ, भाई मोहम्मद हन्नान अशरफ और दीगर अहल खाना से मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने जवां साल बेटे की शहादत पर वालिद और सोगवार खानदान से गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया और उन्हें दिलासा भी दिया। मोहसिन नकवी ने शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ की बहादुरी को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया और शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ के वालिद और भाई के बुलंद हौसले को सराहा। शहीद लेफ्टिनेंट हसन के ईसाल सवाब के लिए फातिहा ख्वानी और सोगवार खानदान के सब्र जमील के लिए दुआ भी की। मोहसिन नकवी ने कहा कि शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ ने खवारजी दहशतगर्दों के खिलाफ बहादुरी से लड़ते हुए वतन पर जान निछावर की। लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ जैसे बहादुर सपूत कौम का फख्र होते हैं। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की ज़ेर सदारत तरक्याती मनसूबों का जायज़ा इजलास हुआ। मनसूबों के मेयार को यकीनी बनाने के लिए थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन के अमल का भी जायज़ा लिया गया। तफसीलात क्या हैं जानते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर गौहर सईद से। जी गौहर, बताइएगा इस हवाले से मज़ीद क्या अपडेट्स हैं। जी बिल्कुल, सीनियर सफाई वजीर मरियम औरंगजेब ने इजलास में बताया है कि वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने पंजाब में तरक्याती कामों की रफ्तार दोगुना करने का फैसला किया है और सुबह की तारीख में पहली बार आइंदा माली साल के लिए तमाम महकमों को जून तक PC1 मुकम्मल करने का टास्क भी दिया है। वजीर आला पंजाब मरियम ने लाहौर डेवलपमेंट के लिए न सिर्फ 40 अरब रुपए की मंजूरी दी है बल्कि मुकम्मल बजट जारी करने की हिदायत भी दी है। और इसी हवाले से पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की जेर सदारत तरक्याती मनसूबों का जायजा इजलास हुआ है, जिसमें सूबों के मेयार को यकीनी बनाने के लिए थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन के अमल भी जायजा लिया गया है और वजीर आला के शुरू करदा मनसूबों की रफ्तार, अब तक की पेशरफ्त, फंड्स के इस्तेमाल, शफाफियत, मयार का भी तफसीली जायजा लिया गया है। और इजलास में ब्रीफिंग के हवाले से आपको आगाह करूं कि 1250 बुनियादी और दही मराकज़ सेहत पर अपग्रेडेशन मुकम्मल कर ली गई है और साथ ही साथ 1200 डिस्पेंसरी का क़याम अमल में लाया गया है और महकमा सेहत के 432 मनसूबे भी मुकम्मल हो गए हैं। मजीद दूसरे मरहलों पर भी अमल दरामद का आगाज हो गया है। इसके अलावा वज़ीर आला के अपनी छत अपना घर के तहत 4 माह में 80 घर मुकम्मल हो गए हैं और अपनी छत अपना घर स्कीम के तहत रिकॉर्ड कर्ज भी दिए गए हैं। इजलास में ब्रीफिंग के मुताबिक किसान कार्ड के जरिए 50 अरब रुपए इस्तेमाल हो गए हैं और किसानों ने ट्रैक्टर्स भी खरीदे हैं और किसानों के लिए 9.5 अरब रुपए के ट्यूबवेल स्कीम के तहत 2.5 अरब रुपए खर्च हो गए हैं और मजीद 6 अरब रुपए फराहम किए जाएंगे। इजलास में मरियम औरंगजेब का कहना था कि मरियम नवाज शरीफ पहली वज़ीर आला हैं जिन्होंने पंजाब में ज़राअत के तरक्याती बजट में 300% तक का तारीखी इजाफा किया है और महकमा आसार कदीमा की 5 स्कीमें मार्च में मुकम्मल होंगी, जिस पर सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की जानिब से बजट डाटा फौरी फराहम करने की हिदायत भी दी गई है और 1 नवंबर से 10 फरवरी तक 32 अम्ब्रेला मनसूबों की निगरानी मुकम्मल कर दी जाएगी। इजलास में पंजाब के तरक्याती बजट का तफसीली जायजा लिया गया है, जिसमें 882 अरब बजट रखा गया है,
جبکہ اضافے کے ساتھ 1048 ارب روپے مختص کیا گیا تھا، جس میں سے 693 ارب روپے جاری ہوئے ہیں اور جبکہ 401 ارب روپے خرچ بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو مزید بتاؤں کہ 547 ترقیاتی اسکیموں پر کام جاری ہے اور وزیر اعلیٰ کے 81 منصوبے، 815 عمومی منصوبے اور ضلع کی سطح پر 3007 اسکیموں پر عمل ہو رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ وزیر اعلیٰ کے منصوبوں پر کام کی پیش رفت کی مسلسل نگرانی بھی جاری ہے اور 347 منصوبوں کے معائنے پر مکمل ہو چکے ہیں۔ جی اور اجلاس میں مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک سال میں بے مثال کام کیا ہے، محکموں کو بھی غیر معمولی رفتار سے کام کرنا پڑے گا۔ مریم اورنگزیب کا اجلاس کے خطاب میں مزید کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ نے نہ صرف سوئے ہوئے محکموں کو جگایا ہے بلکہ ہر شعبے میں تاریخی فنڈنگ بھی کی ہے۔ اور مریم اورنگزیب کے اجلاس میں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے چیئرمین نبیل احمد اوان سمیت جی تمام صوبائی سیکرٹریز نے بھی شرکت کی ہے۔ جی گوہر سعید اپڈیٹ کر رہی تھی، آپ کا بہت شکریہ۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ فوجی عدالتوں میں سیولینز کے ٹرائل سے متعلق فیصلے کے خلاف انٹر کورٹ اپیلوں پر سماعت۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 7 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ وکیل سلمان اکرم راجہ اپنے دلائل میں کہا کہ سادہ لفظوں میں بات کی جائے تو سیولینز کے بنیادی حقوق ختم کر کے کورٹ مارشل نہیں کیا جا سکتا۔ سیولینز کا کورٹ مارشل شفاف ٹرائل کے بین الاقوامی تقاضوں کے بھی خلاف ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے کہ بین الاقوامی اصولوں میں کہیں نہیں لکھا کہ سیولینز کا ٹرائل کورٹ مارشل نہیں ہو سکتا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ دنیا بھر کے ملٹری ٹرائبونلز کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں عدالتوں میں جاتی ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے استفسار کیا کہ اگر بین الاقوامی اصولوں پر عمل نہ کیا جائے تو نتیجہ کیا ہوگا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بین الاقوامی اصولوں پر عمل نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ٹرائل شفاف نہیں ہوا۔ سلمان اکرم راجہ کا کہنا تھا کہ تمام ممالک بین الاقوامی اصولوں پر عمل درآمد کی رپورٹ اقوام متحدہ کو پیش کرتے ہیں، جس پر UN کی انسانی حقوق کی کمیٹی رپورٹس کا جائزہ لے کر اپنی رائے دیتی ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے بتایا کہ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی کمیٹی کے مطابق پاکستان میں فوجی عدالتیں آزاد نہیں۔ رپورٹ میں حکومت کو فوجی تحویل میں موجود افراد کو ضمانت دینے کا کہا گیا۔ اسی طرح یورپی کمیشن کے مطابق 9 مئی کو احتجاج کرنے والوں کا کورٹ مارشل کرنا درست بات نہیں ہے۔ اغوا کے بعد دوست کے ہاتھوں قتل کیے جانے والے نوجوان مصطفیٰ عامر کے قتل کیس میں عدالت نے ملزم ارما خان کے پولیس ریمانڈ کی درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے ملزم کو جسمانی ریمانڈ کے لیے ATC عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ کے جج جسٹس ظفر راجپوت نے مصطفیٰ قتل کیس کی سماعت کی۔ سرکاری وکیل اور کیس کے سابق تفتیشی آفیسر سمیت متعلقہ حکام عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ ملزم ارما خان کو بھی عدالت میں پیش کیا گیا۔ دوران سماعت عدالت نے سوال کیا، اب کیس کا تفتیشی آفیسر کون ہے؟ سرکاری وکیل نے بتایا کہ محمد علی اب کیس کے تفتیشی آفیسر ہیں، جس پر عدالت نے انہیں طلب کر لیا۔ عدالت نے کیس کے سابق تفتیشی آفیسر امیر اشتیاق سے سوال کیا کہ میڈیکل کا لیٹر کہاں ہے؟ سابق تفتیشی آفیسر نے جواب دیا، مجھے کوئی لیٹر نہیں ملا۔ عدالت نے سوال کیا، آپ نے کوئی لیٹر دیا تھا MLO کو اور وہ کہاں ہے؟ یہ لیٹر کیوں دیا تھا آپ نے؟ سابق تفتیشی آفیسر نے جواب دیا، ایڈمنسٹریٹر جج صاحب نے مجھے زبانی احکامات دیے تھے۔ اس موقع پر عدالت نے کہا کہ جیل کسٹڈی کے بعد آپ کی ذمہ داری ختم ہو گئی تھی۔ عدالت نے ملزم ارما خان کے پولیس ریمانڈ کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کرتے ہوئے ملزم کو ریمانڈ کے لیے آج ہی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب کی مختلف مقدمات میں 35 دنوں کے لیے حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے۔ جسٹس صاحبزادہ اسد اللہ، جسٹس عبد الفیاض پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے عمر ایوب کی حفاظتی ضمانت اور مقدمات کی تفصیلات کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت اسسٹنٹ اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ FIA کی عمر ایوب کے خلاف کوئی انکوائری نہیں کی، جبکہ اسلام آباد پولیس کے پاس 8 FIRs درج ہیں۔ بعد ازاں عدالت نے عمر ایوب کو 35 دنوں کی حفاظتی ضمانت دیتے ہوئے انہیں متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کا حکم جاری کر دیا اور درخواستیں نمٹا دی ہیں۔ اس موقع پر عمر ایوب نے کہا کہ میرے خلاف 70 سے زیادہ مقدمات درج ہو چکے ہیں۔
वफाकी वजीर पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक का कहना है कि जिस तरह हम मुल्क चला रहे हैं ऐसे तो परचून की दुकान भी नहीं चलती। हमें हुकूमती पॉलिसियों में लिबरलाइजेशन की ज़रूरत है। कारोबार करना हुकूमत का काम नहीं, मामलात को निजी शोबे के हवाले करना होगा। PIA की निजकारी में नाकामी हुई, हम एक बार फिर PIA की निजकारी शुरू कर रहे हैं। हमें मुल्क के वसाइल पर इन्हिसार बढ़ाना है, दकियानूसी और नौकरशाही के तरीक़ों से बाहर निकलना होगा। इस्लामाबाद में सालाना तकनीकी कॉन्फ्रेंस और OHO से खिताब करते हुए वजीर पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इस वक्त तवानाई के शोबे में 3 तरह काम कर रहे हैं। हुकूमती तवानाई तक तमाम आबादी तक की रसाई के लिए काम कर रही है। तवानाई की कीमतें आवाम तक पहुँचाने और तवानाई की पायदारी के लिए भी काम जारी है। हुकूमत मकामी पैदावार को बढ़ाने पर तवज्जो दे रही है। ऐसी तवानाई का क्या करेंगे जिसे आवाम खरीद न सके। उन्होंने कहा कि एक आध मशीन लाने से खुशहाली नहीं आएगी। पायदार तरक्की के लिए खुद सांस और तहकीक का काम करना होगा। ये एतमाद पैदा करेंगे कि हम भी एक कौम हैं। तरक्की करना है तो तवे के माहौल से निकलना होगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि मरियम नवाज की कारकर्दगी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को प्रेशर महसूस होता है। गवर्नर पंजाब तो बहुत कुछ कहते रहते हैं, उनकी बातों को कोई संजीदा नहीं लेता। गवर्नर पंजाब के कहने से तो कोई वज़ीर आज़म बनेगा और ना ही हटेगा। अज़मा बुखारी ने मजीद कहा कि सिंध के ताजरों ने मरियम नवाज की इंतजामी कारकर्दगी तारीफ की तो उनकी शामत आ गई है। मुझे मालूम हुआ कि वज़ीर आला सिंध ने अपने तर्जुमानों को कहा है कि सीट बेल्ट बांध लें। उन्होंने ये भी कहा कि हम हतमी इम्कान करते हैं कि बयानात पर रद्द-ए-अमल ना दिया जाए। सिंध में कोई प्रोजेक्ट शुरू होता है तो हमें खुशी होती है। सूबाई वजीर सैयद नासिर हुसैन शाह ने सिंध और पंजाब हुकूमतों के तर्जुमानों के बयानात पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि सिंध और पंजाब की हुकूमतें अपनी अपनी क़यादत की रहनुमाई में अवामी फलाह व बहबूद के लिए बेहतर काम कर रही हैं। सूबाई हुकूमतों के दरमियान कोई मुकाबला नहीं बल्कि अवामी ज़रूरियात के मुताबिक मनसूबे शुरू किए जाते हैं। पंजाब में वफाकी मनसूबे जारी हैं जिन पर सिंध हुकूमत ने कभी एतराज़ नहीं किया। सिंध हुकूमत चाहती है कि जैसे दीगर सूबों को वफाकी मंसूबे दिए जाते हैं उसी तरह सिंध को भी इसका जायज़ हक मिले। अगर कोई सूबा अपना हक मांगता है तो किसी दूसरे सूबे को उस पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। नहीं चाहते कि गैर ज़रूरी बयानात से सूबों के दरमियान बेजा तनाज़ात पैदा किए जाएँ और मुल्की माहौल ख़राब हो। वज़ीर आला पंजाब बेहतरीन काम कर रही हैं और हम उनके अच्छे कामों को सराहते हैं। कुछ मनसूबों और स्कीमों को पंजाब के वज़रा और तर्जुमान पहली बार पाकिस्तान में मुतारिफ करवाने का झूठा दावा करते हैं। देखो देखो